वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। नाजरीन, इस वक्त जो मसला हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक ऐसा मसला है कि जिस पर पाकिस्तान में बहुत कम बात की जाती है। ये एक ऐसा मसला है जिसको ज़ेरे बहस भी नहीं लाया जाता और जिसके नुकसानात भी ज़ाहिर होते हैं। ऐसा कौन सा मसला है? आपको पता है कि जब सरकारी हस्पतालों में एमएस तैनात करने के मसाइल सामने आते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। जब किसी एमएस को तैनात किया जाता है किसी सरकारी अस्पताल में और अगर उसका एडिशनल चार्ज हो तो उसकी जो मुद्दत होती है वो 6 मंथ होती है, यानी 6 महीने होती है एडिशनल चार्ज पे। और इस एमएस को जो है वो इन 6 महीनों के अंदर जो है वो अपने आप को चेंज करना होता है या तब्दील करना होता है, किसी और एमएस को उसकी जगह पर आना होता है या फिर कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी करना होता है जिससे पता हो कि ये एमएस अब जो है वो वाकई ही यहाँ पर ही रहेगा। अब एक एमएस साहब हैं जिनका ताल्लुक मियां मुंशी अस्पताल से है और ये एक बड़ा अस्पताल है, आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट का, और यहाँ पर लाहौर शहर में बंद रोड पर वाक़या है। यहाँ के जो एमएस साहब हैं डॉक्टर अदनान साहब, वो जनाब अरसा 3 साल से यहाँ पर एज आ एमएस जो है वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। एडिशनल चार्ज 6 महीने का होता है लेकिन 3 साल हो गए, अभी तक किसी ने इस पर बात नहीं की। ऐसा क्यों होता है और ऐसे क्यों किया जाता है? क्यों कोई हुकूमत का नज़र या ध्यान जो है वो ऐसे लोगों पर नहीं जाता जो अपनी मन मर्जियाँ करते हुए अपनी मन मर्जी की एडिशनल चार्ज लेकर फिर उस सीट पर हमेशा के लिए बैठ जाते हैं और दूसरे लोगों को उनसे तकलीफ़ भी होती है, नुकसान भी पहुंच रहे होते हैं, लेकिन उनसे डर के मारे जो है वो लोग बात भी नहीं कर सकते। अच्छा, ये डॉक्टर अदनान जो मियां मुंशी अस्पताल के एमएस है, इनके ख़िलाफ़ बहुत से लोगों ने सरापा एहतजाज भी रहे, इनके ख़िलाफ़ जो एहतजाज भी हुआ, फिर एक शहरी ने इनके खिलाफ जो है वो अदालत में रिट भी दायर कर दी है। अब सूरत हाल ये है कि 17 मई को उन्होंने जवाब जमा करवाना था लेकिन उस पर भी ये जवाब जमा नहीं करवा पाए हैं। और अब तक सूरत हाल क्या है ये जानते हैं इस रिपोर्ट में जो तैयार की है सलमान शाह ने। मियां मुंशी अस्पताल लाहौर में अरसा 3 साल से जायद गैर कानूनी तौर पर एडिशनल चार्ज पर तैनात एमएस डॉक्टर अदनान कमर के खिलाफ शहरी की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में रिट दायर कर दी गई। जस्टिस खलील अहमद ने सेक्रेटरी हेल्थ से तफसीली जवाब तलब कर लिया। इसके साथ डॉक्टर अदनान कमर को भी नोटिस जारी कर दिया गया था कि 17 मई को वो भी अपनी गैर कानूनी तैनाती के हवाले से कोर्ट में जवाब जमा करवाएं। डॉक्टर अदनान कमर के खिलाफ 19 अप्रैल को साबका सेक्रेटरी डॉक्टर अहमद जवेद काजी के दफ्तर के बाहर एहतजाज हुआ था। फिर मियां मुंशी अस्पताल के एमएस डॉक्टर अदनान कमर के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर जब एहतजाज किया जा रहा था तो मुजाहिरीन के मुताबिक मियां मुंशी अस्पताल के ड्रेसर मियां सरवर और सुप्रीडेंट मलक वसीम ने डंडों से मुजाहिरीन पर हमला कर दिया। मुजाहिरीन के मुताबिक मियां सरवर ने अपने गुंडों के हमरा हम पे हमला किया, असलहा से डराया धमकाया, डंडों से मारा और हमारे कपड़े भी फाड़ दिए। मुजाहिरीन ने थाला गुजर सिंह में डॉक्टर अदनान कमर, मियां सरवर और वसीम के खिलाफ दरख्वास्त जमा करवा दी थी। मुजाहिरीन ने कहा कि डॉक्टर अदनान कमर माफिया और उसके दीगर कारिंदों मियां सरवर और मलक वसीम ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। मुजाहिरीन ने बताया कि डॉक्टर अदनान कमर, मियां सरवर और मलक वसीम ने गुज़िश्ता 3 सालों में 18 करोड़ रुपए के टिश्यू वाइप्स की खरीदारी जाहिर करके सरकारी खजाने को लूटा। पानी साफ करने के नाम पर करोड़ों रुपए की क्लोरीन की गोलियां खरीदी, जबकि इन गोलियों की कतई जरूरत न थी क्योंकि अस्पताल में फिल्ट्रेशन प्लांट पहले से मौजूद है। सरकारी अस्पतालों की मलकियती सीबीसी, केमिस्ट्री एनालाइजर और दीगर मशीनें बंद करवा कर अपनी मनपसंद कंपनियों के जरिए 10 करोड़ रुपए सालाना की लूटमार की गई। अद्वियात की मद में फैंसी अशिया की खरीदारी जाहिर करके सालाना 20 करोड़ रुपए हड़प कर लिए। हैंड सैनिटाइजर, सरफेस क्लीनर्स के नाम पर 4 करोड़ रुपए खुर्द किए। डॉक्टर अदनान कमर गुज़िश्ता 3 सालों से एडिशनल चार्ज पर तैनात, जबकि 6 माह से ज्यादा किसी को भी एमएस का इजाफी चार्ज नहीं दिया जा सकता। मियां मुंशी अस्पताल में खरीदे गए सामान दूसरे अस्पताल में मुंतकिल करवा कर इनके जाली बिल दोबारा बनवाए गए। शहरी नदीम की जानिब से एंटी करप्शन को जमा करवाई गई दरखास्त के मतन के मुताबिक डॉक्टर अदनान कमर जब सैयद मिठा अस्पताल एडिशनल एमएस तैनात था तब डॉक्टर अदनान ने 16 करोड़ रुपए की करप्शन की, जिसके कागजी सबूत दरखास्त गुजार के पास मौजूद हैं। इसी तरह गवर्नर मियां मुंशी अस्पताल में डॉक्टर अदनान कमर ने अपनी 3 साल गैर कानूनी तैनात के दौरान मुबैना तौर पर 50 करोड़ से जायद रकम का सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया और करप्शन की। इसी तरह शहरी की दरखास्त पर एंटी करप्शन की जानिब से 11 मई 2023 को
हुक्मनामा तलबी के जरिए MS डॉक्टर दारुल कमर को पेश होने का कहा गया। नाजरीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये डॉक्टर अदनानुल कमर जो हैं वो जहाँ भी अपना एडिशनल चार्ज संभालते हैं वहाँ पे करप्शन की कहानी क्यों शुरू हो जाती है? इनके लिए प्रोग्राम करने का असल मकसद ये है कि अगर आप MS जो सिर्फ 6 महीने के लिए तैनात होता है एडिशनल चार्ज पर, अगर वो 3 साल तक उस सीट पर रहेगा तो वो किस हद तक करप्शन वहाँ कर लेगा, इसकी कहानी आज हम आपको सुनाएंगे अपने रिपोर्टर की ज़ुबानी। लेकिन उससे पहले ये मैं आपको बता दूं कि सैयद मिठा अस्पताल में भी एडिशनल MS रहे हैं और वहाँ पर भी इन्होंने 16 करोड़ रुपए की करप्शन की है, जिस पे महकमा एंटी करप्शन में इनके खिलाफ दरख्वास्त भी दायर करवा दी गई है। लेकिन अभी तक इनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई अमल में लाई नहीं जा सकी है। उसकी वजूहात क्या हैं, आइए जानते हैं सलमान शाह से। जी सलमान, ज़रा ये सुनाइएगा कहानी अपनी ही ज़ुबानी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबीहा, बहुत शुक्रिया आपका कि एक अहम मौजू पे आपने मुझे दोबारा बात करने का मौका दिया। अच्छा, ये करप्शन कहानी कुछ तो हमारे नाजरीन ने सुन ली होगी, ठीक, इसकी तफसीलन अब मैं आपको बताता हूँ। जी बिल्कुल। देखिए, एक 22/3/2022 को एक एप्लीकेशन डायरेक्टर एंटी करप्शन लाहौर रीजन ए के नाम एक शहरी हैं जमा करवाते हैं। शहरी का नाम नबिया है मोहम्मद नदीम, ठीक है। उनका ID कार्ड नंबर और फ़ोन नंबर भी मेंशन है क्योंकि एप्लीकेशन गई हुई है एंटी करप्शन को। उन्हें रिक्वेस्ट की हुई है कि जो डॉक्टर दारुल कमर हैं एडिशनल चार्ज सैयद मिठा हॉस्पिटल के, उनके ख़िलाफ़ ये इंक्वायरी की जाए। ठीक है। अच्छा, ये तकरीबन कोई 7 से 8 पेजेस आप मेरे हाथ में देख सकते हैं और नाजरीन जो है हमारी जो स्क्रीन है उस पर भी देख सकते हैं। ये 7 से 8 पेजेस जी पेजेस, ये 7 से 8 पेजेस उन्होंने एप्लीकेशन लिखी है। अच्छा। जो शहरी मोहम्मद नदीम है उन्होंने ये लिखा है और ये करप्शन कहानी उन्होंने तहरीर की हुई है इसके ऊपर। ओके। ये टोटल करप्शन कहानी है 7 से 8 पेजेस सारे के ऊपर। पेजेस जो है वो इस वक्त स्क्रीन पर चल रहे हैं। स्क्रीन पे चल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, उसमें वो मैं आपको अपने नाजरीन को मैं चंद बातें मैं बताता जाऊँ कि उसमें वो लिख रहे हैं कि अद्वियात की मद में डॉक्टर दारुल कमर ने अद्वियात ख़रीदने की बजाय फैंसी अशिया ख़रीद कर महकमा ख़जाना को लूटा। दारुल कमर ने अल्कोहल और नॉन अल्कोहल स्वैब 1 करोड़ 16 लाख रुपए में ख़रीदे। अच्छा। ये ना तो कोई दवा है ना ही सर्जिकल एटम। पूरे पंजाब के किसी भी अस्पताल में इस कदर खतीर रकम से लूटमार नहीं की गई। कमीशन बनाने के लिए ना सिर्फ फैंसी चीज़ें खरीदी गई बल्कि दोनों में इनके बिल भी पास, दिनों में इनके बिल भी पास करवा लिए गए। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे वो एक और, अच्छा, ये कहा ये गया कि ये अद्वियात के लिए पैसे जा रहे हैं। जी बिल्कुल, और इनसे खरीदी जो है वो फैंसी चीज़ें खरीदी। ठीक है। उन्होंने एक और जिक्र किया है कि दारुल कमर ने उनकी एक पार्टनर कंपनी है अशल इंटरनेशनल से अल्कोहल वाइप्स जो किसी भी अस्पताल में नहीं खरीदे जाते 57,80,000 में खरीद लिए। जी ठीक हो गया। इसी तरह इस कंपनी अशल इंटरनेशनल से नॉन अल्कोहल वाइप्स 58 लाख रुपए में खरीदे। इस तरह 1 करोड़ 15 लाख रुपए की रकम हजम कर ली गई और ये कौमी खजाने की लूट मार है। ठीक है, ठीक हो गया। और इसमें एक और चीज़ है कि स्वैप जो टेंडर किए गए थे इसमें अभी तक हॉस्पिटल को सप्लाई नहीं की गई। ठीक है, ठीक हो गया। अच्छा नबिया, मैं इसमें चंद बातें बताऊंगा क्योंकि हमारे प्रोग्राम में एक तो वक्त भी कम होता है और हमारे पास तफसीलात जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। अच्छा, इसी तरह वो लिख रहे हैं कि जब ये बतौर एडिशनल MS तैनात थे सैयद मिठा हॉस्पिटल में तो उन्होंने तकरीबन 1 करोड़ पैसे हैंड सैनिटाइज़र और सरफेस क्लीनर खरीदे। हैंड सैनिटाइज़र और सरफेस क्लीनर खरीदे। ठीक है। और टेंडर की गई इस आइटम की आधी मिकदार भी अभी तक हॉस्पिटल नहीं पहुंची। अच्छा जी बिल्कुल, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और भी की, अच्छा एक और बड़ी चीज़ है यहाँ पे कि अद्वियात की फ़ंड की मद में जो हैंड सैनिटाइजर्स, सरफेस क्लीनर वगैरह के बिल की अदायगी करना दरअसल अद्वियात के फ़ंड को गलत इस्तेमाल करना है। ठीक है। ये इसलिए हुकूमत अद्वियात की मद में पैसे देने को तैयार रहती है, इसलिए मेडिसिन के फ़ंड को करप्शन करने के लिए दारुल कमर ने हमेशा इस्तेमाल किया और इतनी बड़ी मिकदार में इन पर ये फ़ंड खर्च किया और सरकार से 20 करोड़ रुपया मांग लिया। अच्छा ठीक है, ओके, मुझे इस चीज़ का जवाब दें। ये सारी बातें ठीक है, ये जो दरख्वास्त दी गई है इसके सबूत भी साथ जो है वो जी बिल्कुल नबिया, उन्होंने जिक्र किया है इसमें बाकायदा जिक्र किया गया। मैं आपको बताता हूँ, देखिए उन्होंने एंड पे जिक्र किया है कि आपसे मेरी दर्दमंदाना अपील है कि करप्शन के बेताज बादशाह डॉक्टर दारुल कमर को फौरी तौर पर मुअत्तल करने के खिलाफ सख्त से सख्त इंक्वायरी की जाए। उनका ये एक अथेंटिक पॉइंट है कि 6 महीने तक जो है तैनात है एडिशनल आप वर्ड सुन लेना, ये महज तक नहीं रह सकते। ये एप्लीकेंट कह रही है महज इल्जामात नहीं बल्कि इनके दस्तावेजी सबूत मौजूद हैं। बस ठीक है, ओके, ठीक हो गया, ठीक हो गया। और ये एप्लीकेशन की जो डेट इस पर मेंशन है, जो डायरी नंबर लगा हुआ है एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट का, वो है 1824 और 22/3/2022
کو ان کو یہاں پہ یہ ڈائری نمبر لگا دیا جاتا ہے. ابھی میں نے آپ کو چند باتیں بتائی ہیں, میرے خیال سے تو جس طرح ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ان کو 17 مئی کو جو ہے وہ جواب دائر کرنا تھا اس پہ ہم آتے ہیں, اس پہ میں آتا ہوں, میں اس پہ بھی آ رہا ہوں. وہ کیا ہے اس کے بعد نبیہ ہوتا کیا ہے کہ 7/2/2022 بلکہ اس سے قبل یہ گورنر پنجاب نے بھی ایک رپورٹ مانگی تھی سیکٹری ہیلتھ سے, گورنر پنجاب نے سیاد مٹھا ہاسپٹل کے حوالے سے اور میاں منشی ہاسپٹل کے حوالے سے کہ آپ ہمیں بتائیں انکوائری کر کے ٹھیک ہے کہ یہ کیا میٹر ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ ایک ان کی طرف سے گورنر پنجاب کی جانب سے اس پہ ایکشن لیا گیا تھا. ہم اس کو بھی سائڈ پہ کر دیتے ہیں. اچھا نبیہ, پھر ایک میاں منشی ہاسپٹل میں خریداری کی جاتی ہے, ہماری اسکرین پر بھی وہ چل رہی ہیں چیزیں اور میں بھی آپ کو دکھا دوں. اچھا اس میں آپ کو میں تھوڑی سی بات بتاؤں, ایڈوانس ایکسیپٹنس آف ٹینڈر, اٹ مینس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ہاسپٹل کا اور کمپنی کے درمیان ایک معاہدہ ہو جاتا ہے کہ آپ ہمیں چیزیں فراہم کریں. ٹھیک ہے, کمپنی باؤنڈ ہو جاتی ہے, کمپنی کچھ پیسے جمع کروا دیتی ہے, یہ ایک قسم کا معاہدہ ہوتا ہے اور دونوں باؤنڈ ہو جاتے ہیں, دونوں فریقین جو ہے باؤنڈ ہو گئے, ہاسپٹل انتظامیہ بھی اور کمپنی بھی. کچھ پیسے کمپنی بطور سیکیورٹی جمع کروا دیتی ہے, اس کے بعد وہ چیزیں آنا ہوتی ہیں. لیٹس سپوز نبیہ مجھے ایک ہاسپٹل نے, میرا ان کے ساتھ ایک طے پا جاتا ہے معاہدہ, اور مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے ہمیں فلاں چیزیں اتنی مقدار میں دینی ہے, میں اس شام کو ہی خرید لیتا ہوں. ٹھیک ہے, مجھے جب آرڈر مل گیا, جب میرا کانٹریکٹ ہو گیا. اچھا ہوتا کیا ہے کہ 1/10/2020 کو HCV-RNA کوانٹیٹیو کٹ یہ ہیپیٹائٹس سی کے لیے استعمال ہوتی ہیں اس کے ٹیسٹ کے لیے, اور HBV-DNA کوانٹیٹیو کٹ یہ ہیپیٹائٹس بی کا ٹیسٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. HbA1c کٹ 50 ٹیسٹ کٹس ہیں اور گلوکومیٹر اسٹرپ. یہ ٹوٹل ان کی مالیت بنتی تقریباً 76,96,000 روپے, 96,100 روپے. اچھا, اس کا ایک ایڈوانس ایکسیپٹنس ہو جاتی ہے, اور اس کے ٹھیک 5 دن بعد صرف HCV-RNA کوانٹیٹیو کٹ اور HBV-DNA کوانٹیٹیو کٹ آتی ہیں, جس کی ایک کی قیمت تقریباً 13 لاکھ ہے اور دوسرے کی 2,75,000. اگر ایڈوانس ایکسیپٹنس یہاں پہ 76 لاکھ کی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے 76 لاکھ کی یہاں پہ ایڈوانس ایکسیپٹنس ہو گئی ہے, یہ دیکھیں, اور جب چیزیں صرف 2 خریدی جا رہی ہیں, اس کا کیا مطلب ہوا کہ جب آپ نے ایک ایڈوانس ایکسیپٹنس کر لی ہے, ایک کمپنی کے ساتھ معاہدہ آپ کا ہو گیا ہے کہ 76 لاکھ روپے کی ہمیں چیزیں دیں گے, اور 4 چیزیں تھیں, اور بعد میں وہ 4 چیزیں جو کہ پہلے HCV کوانٹیٹیو کٹس تھیں 25 کٹس, جو کہ بعد میں 10 کٹس منگوائی گئیں, 25 کی جگہ 10 کٹس. ٹھیک ہے, اور جو 10 کٹس تھیں HBV-DNA کوانٹیٹیو کٹس ہیپیٹائٹس بی کے ٹیسٹ کی استعمال ہوتی ہیں, وہ 10 کا پہلے ان سے ایڈوانس ایکسیپٹنس ہوئی, وہ 2 وہ بعد میں 2 آئیں. ٹھیک ہے, اچھا یہاں پہ نبی دیکھیں کہ یہ کیا کیا گیا, انہوں نے یہاں پہ نا بعد میں اس کا ریفرنس بھی لکھا ہے, لیٹر 1360 1360. اچھا یہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ہمارے ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ اس کو بنایا گیا ہے 1360. ٹھیک ہو گیا, مبینہ طور پہ ہمارے ذرائع کے مطابق یہ جو چیزیں تھیں یہ نہیں آنی تھیں. ٹھیک ہو گیا, اس کی پیمنٹ گورنمنٹ سے لے لی جانی تھی, چیزیں نہیں آنی تھیں. جب ہسپتال میں تھوڑا سا معاملہ بگڑا, شور مچا, تو انہوں نے اسی لیٹر کا 1360 کو یہ اگلی جا کے چیزیں منگوا لی کہ جی اس لیٹر کے ریفرنس پہ ہم یہ چیزیں ہیں, یہ جو چیزیں آئی ہیں یہ اس لیٹر, یہ جو ایڈوانس ایکسیپٹنس اس میں ہے. لیکن جب ایڈوانس ایکسیپٹنس 76 لاکھ کی ہو گئی ہے, آپ کا معاملہ طے پا گیا, تو کمپنی تو کہے گی کہ جی 76 لاکھ روپے کی چیزیں آپ نے ہمیں کہی تھیں, جو ہمارا معاہدہ, ہم تو چیزیں لے آئے شام کو, اب ہم کیا کریں ان چیزوں کا. نبی یہ سوچنے والی بات ہے نا, جب ایڈوانس ایکسیپٹنس ہو گئی ہے, معاہدہ ہو گیا ہے, تو پھر یہ چیزیں کیوں منگوائی گئیں کم کوانٹٹی میں. یہ میں نے آپ کو بتایا کہ مبینہ طور پہ یہ شور مچ گیا نا, جب شک ہوا اور تو انہوں نے پھر کہا کہ یار ابھی تھوڑی سی منگوا لیں, کچھ تو منگوا لیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ نبیہ اور میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتاؤں کہ جو لاسٹ منتھ ایڈیشنل MS ڈاکٹر ظالم قمر جو کہ میاں منشی ہاسپٹل میں تعینات ہیں عرصہ 3 سال سے, اور قانون کے مطابق 6 ماہ سے زیادہ ایڈیشنل MS تعینات نہیں رہ سکتے, ان کے خلاف مظاہرہ کیا گیا لاہور پریس کلب کے باہر اور سیکٹری ہیلتھ کے آفس کے باہر. اچھا مظاہرین کا کیا موقف تھا؟ مظاہرین کا دیکھیں نبیہ, اس میں بھی بڑے واضح الفاظ میں بتاؤں, جو مظاہرین کا کہنا ہے کہ ڈسپینسر میاں سرور ہے ملک وسیم, یہ رائٹ ہینڈ ہے مبینہ طور پہ ہمارے ذرائع کے مطابق ڈاکٹر ظالم قمر کے. ٹھیک ہے,
वहाँ पे उन्होंने मुजाहिरीन ने MS डॉक्टर दनान का पुतला भी नजर आतिश किया था और उनके खिलाफ शफाफ कार्रवाई का मुतालबा किया था। अच्छा, वहाँ पे होता क्या नबिया कि जब के लोग थे जी, ये इनके हॉस्पिटल के लोग थे, कुछ हॉस्पिटल के लोग थे, कुछ मुजाहिरीन थे, मिक्स मतलब एक अफराद थे। अच्छा, यहाँ पे हुआ क्या कि हमारे ज़राए के मुताबिक मुबैना तौर पे मुजाहिरीन पर हमला हो जाता है, उनको वहाँ पे डंडों से मारा जाता है, उनके कपड़े फाड़ दिए जाते हैं और मुजाहिरीन जाके मुतलका थाने में, लाहौर प्रेस क्लब थाना लगता है किला गुजर सिंह, वहाँ पे जाके एक एप्लीकेशन डॉक्टर दारुल कमर डिस्पेंसर मियाँ सरवर मलिक वसीम के खिलाफ जमा करवा देते हैं। ठीक हो गया कि हमारे पर तशद्दुद है। अच्छा, उनका कहना क्या था कि डॉक्टर दारुल कमर, मियाँ सरवर और मलिक वसीम ने 3 साल में 8 करोड़ रुपए के टिशू वाइप्स खरीद कर टिशू वाइप्स की खरीदारी जाहिर करके सरकारी खजाने को 8 करोड़ रुपए का चूना लगाया। अच्छा जी, ठीक है, 3 साल में। ठीक हो गया। फिर पानी साफ करने के नाम पर करोड़ रुपए की क्लोरीन खरीद ली गई, करोड़ रुपए की। ठीक है, जबकि इन गोलियों की कतई जरूरत नहीं थी क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी फिल्ट्रेशन प्लांट मौजूद है हॉस्पिटल के अंदर, तो क्यों क्लोरीन की गोलियां आपने खरीदी फिर करोड़ों रुपए की, वो भी। ठीक है। सरकारी अस्पतालों की मलकियती CBC, केमिस्ट्री एनालाइजर और दीगर मशीनें बंद करवा कर अपनी मनपसंद कंपनियों के जरिए 10 करोड़ सालाना की लूट मार की गई। अद्वियात की मद में फैंसी अशिया की खरीदारी जाहिर करके सालाना 20 करोड़ रुपए हड़प कर लिए गए। ठीक है, हैंड सैनिटाइजर, सरफेस क्लीनर के नाम पे 4 करोड़ रुपए डॉक्टर अदनाउल कमर ने 3 सालों से एडिशनल चार्ज पे तैनात है। और नबी है, मेरे ख्याल से कोई तकरीबन 50 करोड़ के करीब तो करप्शन बनती जो मुजाहिरीन कह रहे हैं। अगर इतनी बड़ी तादाद में मुजाहरा यहाँ पे कर रहे हैं, नबिया आके शोर मचा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इनके पास कोई सबूत मौजूद है। करप्शन हुई होगी, हमें इससे जो है वो नहीं है कि करप्शन नहीं हुई। करप्शन कौन नहीं कर रहा? जी बिल्कुल ऐसा है, कौन नहीं कर रहा? जो हर महकमा यहाँ पे बस वो छुपा हुआ है, बस वही जो है वो आप शराफत का लिबादा ओढ़कर बैठे हुए हैं। करप्शन हर जगह हो रही है, हर महकमे में हो रही है। आप इस महकमे हेल्थ की मामला जो है वो यहाँ से देख लें कि जो MS तैनात किए जाते हैं एडिशनल चार्ज पे, वो 6 मंथ के लिए होते हैं, 6 मंथ के लिए, और उनको जो है वो 3-3 साल तक तैनात रखा जाता है। सबसे बड़ी एक कानून है, कानून मौजूद है। आपके फेवरेटिज्म जो है वो चलती है हर जगह पर। आपका जो फेवरेट बंदा है, जो आपको आपकी जेब गर्म करने का जो है वो जिसको तरीकेकार सारा आता है, और जो करोड़ों रुपए मालियत का जो है वो अब मुझे समझ आ रही है ये प्रोग्राम करके कि ये जो कौमी खजाना है हमारा, जो मुल्की खजाना है, इसको तबाह किसने किया है? ये बर्बाद कैसे हुआ है? ये जो मुल्की मईशत जो है वो आज तबाही के दहाने पे खड़ी है, ये करप्शन करने वाली शक्लें कौन सी हैं? हर तरफ हर जगह पर कोई ना कोई ऐसी शख्सियत जो है वो वहाँ पर बैठी है आला सीट पर कि जो करप्शन की, जिसकी जो डोर है ना वो इतनी खुली चौड़ी हुई है कि उसको पकड़ने वाला कोई नहीं है। अच्छा, एक और करप्शन का चार्ज लगाते हैं तो बहुत सारी जगह पे तो आप उनकी करप्शन पकड़ भी नहीं सकते। अच्छा, एक हुक्मनामा तलबी भी मौसूल है डॉक्टर दारुल कमर को। ये किस तरफ से हुआ? ये महकमा एंटी करप्शन ने भेजा है। डिप्टी डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट लाहौर रीजन ए। अच्छा, उन्होंने उसमें क्या कहा है? उसने कहा है जी MS डॉक्टर दारुल कमर जो इस वक्त मियाँ मुंशी हॉस्पिटल में तैनात हैं और साबका एडिशनल मेडिकल सुपरिटेंडेंट थे ये गवर्नमेंट सैयद मिठा हॉस्पिटल में, उनको बुलाया गया है। जो मौजूदा MS उनको बुलाया गया, कहा है कि आपने रिकॉर्ड 2018 तो 2022 तमाम टेंडर, जिन टेंडर्स के जरिए अस्पताल के अद्वियात, मुख्तलिफ ऑक्सीजन किन कंपनियों से खरीदी गई, आलात जराई व तमाम मशीनें जो अस्पताल ने खरीदी, इनकी तफसील, तमाम कंपनियों की बिड्स की तफसील, कितने में खरीदी, और बोर्ड की मुकम्मल तफसील जिन्हें अप्रूवल दी, SOPs, पेपर रूल्स की मुफसल रिपोर्ट, और तमाम ठेकाजात, कैंटीन, मोटरसाइकिल स्टैंड, तमाम चीज़ें और तमाम मुलाजमीन की तादाद, सैलरी स्लिप की मुकम्मल तफसील दें। आपको हिदायत की जाती है, ताकीद की जाती है कि मामला हज़ा जो है अहम नवीयत का है, इसलिए आपसे गुजारिश कि आप इसमें आप हमें आके अपना जवाब जमा करवाएंगे। और उन्होंने ऊपर एक जो और बड़ी चीज, जो इतना वाज़ेह चीज बताता हूं ना इनके ऊपर, ये किसी जाहिर अंदर के बंदे ने जो है वो ये सारी चीजें निकाल कर जो है वो सामने रखी हैं, क्योंकि ये तो बड़ा तफसीली किस्म की जो है वो करप्शन है। और ये अच्छा, उन्होंने ये भी कहा है, अच्छा कब है नबिया, किया होगा ये 11 तारीख को है, 11 मई को, ठीक है, ये कुछ रोज कबल, जिसमें ये भी कहा गया है कि बसूरत अदम हाजिरी आपके खिलाफ कार्रवाई ज़ेर दफ़ा 174-172 ते पे एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट AC रूल्स एक तरफा तौर पर अमल में लाई जाएगी। यानी अगर आप नहीं आते ना तो आपके खिलाफ कार्रवाई करें। अच्छा, हमारे ज़राए के मुताबिक मुबैना तौर पे
ڈاکٹر صاحب ابھی نہیں گئے اس جگہ پہ. اچھا تو آپ کو کیا خبریں ہیں کہ آنے والے وقت میں جو ہے وہ محکمہ اینٹی کرپشن کے لیے، کیونکہ انہوں نے تو واضح لکھ دیا ہے کہ کون سے ایکٹ کے تحت جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے، تو پھر ڈاکٹر صاحب کا نہ جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے اور ان کے پاس جو ہے وہ اس چیز کا کوئی جواب موجود نہیں ہے؟ کیونکہ اچھا یہ دیکھیں نبیہ، موجود ہے جو سچا وہ دینا چاہیے نا، جو ایک سچا انسان ہوتا ہے نا، وہ تو بات سامنے آ جاتا ہے. وہ تمام جتنے بھی آپ کے ادارے ہیں ان کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. بالکل. اچھا جو شہری ہیں یہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے ریٹ دائر کر دی جا کے. میاں منشی اسپتال میں تقریباً 3 سال سے زائد یہ تعینات ہیں. کہیں کوئی جواب نہیں، نہ عدالت میں نہ ہی محکمہ اینٹی کرپشن میں ابھی تک کوئی جواب دائر نہیں. اچھا یہ ہوا کہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عزت مآب شکیل احمد، جسٹس شکیل احمد نے سیکٹری ہیلتھ سے، اچھا اس ٹائم سیکٹری ہیلتھ تھے ڈاکٹر احمد جاوید قاضی جو کہ اس وقت 73 ڈیز کی آف پر ہیں. اچھا. اور ان کی جگہ علی جان خان ایڈیشنل چارج پہ سیکٹری ہیلتھ آئے ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے ڈاکٹر احمد جاوید قاضی سے کہا کہ آپ مجھے اس کی نا تفصیلی رپورٹ جمع کرائیں، ساتھ ایک لیٹر عدالت القمر کو بھی نوٹس جاری کر دیا کہ وہ 17 مئی کو غیر قانونی تعیناتوں کے حوالے سے تفصیلاً جواب عدالت میں جمع کروائیں. یہ تقریباً 4 سے 5 روز قبل 17 مئی کو انہوں نے کہا جی آپ جمع کروائیں. اچھا اس میں ایک اور چیز کا ذکر کیا گیا نبیہ کہ جو انکوائری آفیسر ہے نا، انکوائری آفیسر سیکشن آفیسر کا نام ہے عتیق شیخ. ٹھیک ہے. یہ درخواست گزار کہہ رہے ہیں کہ مبینہ طور پہ ان کا سہولت کار بنا ہوا ہے اور لمحہ بر لمحہ ان کو کارروائیوں سے آگاہ رکھتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور مبینہ طور پہ بھاری معاوضہ بھی اس کی بات لے رہا ہے. یہاں پہ درخواست گزار ظفر ہے، ظفر نامی شہری ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے کئی درخواستیں سیکٹری ہیلتھ کو جمع کرائی ہیں لیکن کسی پر بھی کارروائی عمل میں نہیں لائے گی. اب عدلیہ ہی میری واحد امید ہے. آپ نبیہ ہی دیکھیں کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے اپلیکیشن دی. ان کے خلاف اگر ان کے پاس پورے پراپر ثبوت ہے جو ان پر جو ہے وہ الزامات لگائے گئے ہیں تو پھر تو ڈاکٹر صاحب کا بچنا دیکھیں ناممکن سی بات ہے. لیکن نبیہ بات جب عدالت میں چلی جاتی ہے نا اور بات جب چلی جاتی ہے محکمہ اینٹی کرپشن میں تو پھر اس کے بعد فیصلہ میں نے یا آپ نے نہیں کرنا. جی بالکل ایسا ہے. فیصلہ جو ہے وہ پھر جج صاحبان نے کرنا ہے. فیصلہ جو ہے وہ وہاں بیٹھی جو ان کی اپنی اینٹی کرپشن کی عدالت ہے اس نے کرنا ہے. جی بالکل ایسا ہے. اور یہ فیصلہ جو ہے وہ بڑی روز محشر کی طرح یہاں ہے کہ باقاعدہ طور پر جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، جو ان کو بھیجا گیا ہے آرڈر، اس میں لکھا گیا ہے کہ اگر آپ پیش نہیں ہوں گے، سب سے بڑا جملہ، تو آپ کے خلاف اس ایکٹ کے تحت جو ہے وہ کارروائی عمل میں. اچھا میں نے آپ کو نبیہ بتایا نا کہ جس نے یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ اینٹی کرپشن میں جو آپ کو جو ہے صحیح ثابت کریں یا غلط ثابت کریں. اچھا میں یہاں پہ جو میں نے آپ کو نبیہ آگے بھی ذکر کیا تھا کہ جو اینٹی کرپشن کو درخواست جمع کروائی گئی تھی نا شہری ندیم کی جانب سے، اس نے اینڈ پہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے، واضح طور پہ، بالکل واضح طور پہ کہ بلکہ ان کے دستاویزی ثبوت موجود ہیں، یہ محض الزامات نہیں ہیں. اور نبیہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں تھوڑا سا آپ کو نا اینٹی کرپشن میں اپلیکیشن جی کیا فرمایا آپ نے؟ ان کے پاس جو دستاویزی ثبوت ہیں وہ ساتھ اٹیچ کیوں نہیں کیے گئے؟ یہ فرسٹ ٹائم نبیہ وہ اپلیکیشن دیتے ہیں فرسٹ ٹائم، اور جب انکوائری کے لیے بلایا جاتا ہے نا تو تب وہ تمام ثبوت لے کے وہاں پر جاتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی تب وہ سارے ثبوت یہ نیکسٹ سٹیپ ہوگا. مطلب میرے جو اب میرے اندازے سے کہ جو اب اینٹی کرپشن نے بلایا ہے، اینٹی کرپشن جو ابھی بلایا ہے 11 تاریخ کو، وہاں پہ جو بھی سائل نے یا شہری نے ان کے خلاف اپلیکیشن دی ہوئی ہے تو وہاں پہ وہ اپنے ثبوت ساتھ لے کر جائیں گے. یہ دیکھیں اینٹی کرپشن کا جو حکم نامہ طلبی ہمارے ناظرین ہماری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، میں بھی دکھا رہا ہوں. یہ 11 مئی 2023 کو بلایا گیا تھا. جو موجودہ ایم ایس ہیں سیاد مٹھا ہاسپٹل کے اور سابقہ ایم ایس جو کہ اس وقت موجودہ ایم ایس ہیں میاں منشی ہاسپٹل لاہور ڈاکٹر عدنان القمر کو بھی، کیونکہ ان کے دور میں ہوئے تھے نا ٹینڈر، وہاں پہ وہ وہاں پہ بھی تعینات رہے ہیں. تو یہ کرپشن کہانی ہے نبیہ. اچھا میں آپ کو تھوڑا سا نا ایک اینٹی کرپشن کے حوالے سے بتا رہا تھا کہ وہاں پہ درخواست دینے کا طریقہ نبیہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وہاں پہ باقاعدہ ایک بیان حلفی جمع کروانا پڑتا ہے کہ آپ جو بتا رہے ہیں بالکل سچ ہے اور آپ اس کے ثبوت دیں گے. اگر آپ اس کے ثبوت نہیں دے پاتے تو درخواست گزار آپ یعنی درخواست گزار کے خلاف قانونی کارروائی کی جاتی ہے. دیکھیں کوئی اتنا بیوقوف تو نہیں جس نے اتنے بڑے 7 یا 8 پیجز پہ کرپشن کہانی تحریر کی ہے. صحیح بات ہے. اور نبیہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جتنی انہوں نے ڈیٹیل سے لکھا ہوا ہے نا، یہ کروڑوں کی، یہ ملینز کے اندر یہ بات جا رہی ہے. یہ اور اسی طرح آپ نبیہ اندازہ لگا لیں کوئی پوچھنے والا نہیں کہ جو میاں منشی ہاسپٹل کے ایم ایس جو اس وقت
ڈاکٹر دانل قمر ہے خلاف جو احتجاج کیا گیا وہاں پہ بھی جنہوں نے قیمتیں بتائی ہیں جو آپ نے خود اچھا سلمان، اب اس کا جو ہے نا وہ ہم کنکلوڈ کر لیا اس کو ہم نے، کیونکہ پروگرام کا وقت ہمارا جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا. ابھی جو میاں منشی ہسپتال کے MS ہے ڈاکٹر عدنان القمر، ان کے خلاف جو کارروائی عمل میں لائی گئی ہے وہ محکمہ اینٹی کرپشن میں بھی چل رہی ہے اور عدالت میں بھی چل رہی ہے. اب یہ صورتحال یہ ہے کہ اس کا فیصلہ میں نے یا یہاں بیٹھے ہمارے رپورٹر نے نہیں کرنا، اس کا فیصلہ جو ہے وہ عدالت نے کرنا ہے. لیکن جو کرپشن کی کہانی ہے وہ ہم نے آپ کو اپنی زبانی سنا دی ہے اور بتا دیا ہے کہ کرپشن کس طرح کی جاتی ہے اور ملکی خزانے کو نقصان کیسے پہنچایا جاتا ہے. ٹینڈر کتنے کا ہوتا ہے، کتنے کا لکھا جاتا ہے، کتنی چیزیں آتی ہیں اور کتنی بیچ میں سے غبن کر لی جاتی ہے اور کتنے پیسے جو ہے وہ اپنی جیب میں ڈال دیے جاتے ہیں. میں ذکر یہ صورتحال ہے، تھوڑا سا ذکر کرتا جاؤں، صرف جسٹ مجھے آپ 30 to 40 سیکنڈز دیں کہ اس میں کئی ایسے بھی ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں جس میں ادویات یا جو ان سی میڈیکل انسٹرومنٹس ہوتے ہیں وہ جس قیمت میں خریدے گئے بازار میں اس سے آدھی قیمت پہ مل رہے تھے. انہوں نے ڈبل ٹرپل قیمت پہ وہ ٹینڈر سر وہ تو جب انویسٹیگیشن ہوگی تو خود بخود ان سے پوچھ کر جو ہے وہ ان سب چیزوں کی ہو جائے گی کتنی قیمت پر جو ہے وہ اس کو خریدا گیا. بات یہ ہے کہ جب ہم کچھ غلط کرتے ہیں تو ایک نہ ایک دن وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جب کسی کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں یا آپ جب ایسا غلط کام کر رہے ہوتے ہیں جس میں آپ صرف اپنے آپ کے ساتھ کسی ایک شخص کو گواہ بنا لیتے ہیں تو آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. جب آپ کسی کو دھوکہ دیتے ہیں تو اس امید سے دیتے ہیں کہ اگلے بندے کو کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا، مگر ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اور جب ہم کسی کے ساتھ اس طرح کا فراڈ کرتے ہیں یا چیزوں میں عدل بدل کرتے ہیں تب بھی ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اور اللہ جو دیکھ رہا ہوتا ہے نا وہ انصاف ضرور کرتا ہے. یہ ہوتا ہے، یہاں سے شروع ہوتا ہے مکافات عمل جو ہر شخص کے لیے ہے، چاہے وہ MS ہے، چاہے وہ کسی بھی جگہ پر جو ہے وہ تعینات ہے. مجھے اجازت دیجیے گا، پروگرام سے کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل سے یہیں پر ملاقات ہوگی. مجھے میری پوری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ساتھ ہی YouTube پر پورا سچ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے ساتھ آپ نے پروگرام کو شیئر بھی کرنا ہے اور لائک بھی کرنا ہے KN نیوز کو. ساتھ ہی جتنے میرے اکاؤنٹس ہیں ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے نام سے آپ وہاں پر جو ہے وہ میسج بھی کر سکتے ہیں اور ہمارے پروگرام کو آپ جتنا پسند کرتے ہیں، کوئی مسئلہ ہے تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اللہ نگہبان.